वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज वाशिंगटन में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात करेंगे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के दो तरफ़ा उमूर समेत आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू होगी। व्हाइट हाउस की तरफ से अमरीकी सदर की आज की मसरूफियात का शेड्यूल जारी। गुज़िश्ता रोज़ अरब इस्लामी सरबराही इजलास के मौके पर भी वज़ीर आज़म की अमरीकी सदर से मुलाकात हुई थी। गर्दिशी कर्जे के मसले से निपटना बहुत बड़ी कामयाबी है। गर्दिशी कर्जा हमारे वसाइल निगल रहा था। टास्क फोर्स ने IPPs के साथ कामयाब मुज़ाकरात किए। बिजली के शोबे में लाइन लॉसेस भी एक बड़ा चैलेंज है। अगले मरहले में लाइन लॉसेस के मसले पर तवज्जो दी जाएगी। IMF की MD से मुलाकात हुई। MD ने पाकिस्तान की माशी बेहतरी की तारीफ की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का न्यूयॉर्क से वर्चुअल खिताब। पाकिस्तान ने पावर सेक्टर के 1225 अरब गर्दशी कर्जे के मामले को कामयाबी से हल कर लिया। 660 अरब रुपए के मौजूदा कर्जों की तंजीमें नौ की गई। वज़ीर आज़म के टास्क फोर्स बराए तवानाई और वजारत खजाना की कोशिशों से कामयाबी मुमकिन हुई। IPPs को बकाया जात की अदायगी के लिए 565 अरब रुपए की नई फाइनेंसिंग की गई। सार्फिन पर कोई नया माली बोझ डाले बगैर ये सब कुछ किया गया। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस की न्यूयॉर्क में मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद बेहतर और मजबूत बनाने पर तबादला ख़याल। पाकिस्तान बांग्लादेश ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा। तिजारत, इलाकाई ताउन और दोनों ममालिक के लोगों के बाहमी ताल्लुकात बढ़ाने पर गुफ्तगू। पाकिस्तान मौसमियाती बहरान के हल का हिस्सा बनने के लिए पुरअज़्म। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से शदीद मुतासरा मुल्कों में शामिल। आलमी सतह पर कार्बन गैसेस के अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा ना होने के बराबर। ग्रीन हाउस गैसेस में कमी के लिए अमली इक़दाम, मुतबादल तवानाई और ग्रीन एनर्जी को फ़रोग़ देना तरजीह। हालिया सैलाब से 50 लाख से ज़ायद लोग मुतासर, 1000 से ज़ायद कीमती जानें ज़ाया हुई। 2022 के सैलाब में पाकिस्तान को 30 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान हुआ। कर्ज पर कर्ज मसाइल का हल नहीं। आइंदा नस्लों के महफूज मुस्तक़बिल के लिए आलमी बरादरी अपना किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म का न्यूयॉर्क में क्लाइमेट समिट से खिताब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और श्रीलंका के सदर अनुरा कुमारा डिसानाइके की न्यूयॉर्क में मुलाकात। दोनों रहनुमा को दो तरफ़ा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। मुख्तलिफ आलमी और इलाकाई उमूर पर तबादला ख़याल। वज़ीर आज़म का श्रीलंका के साथ तमाम शोबों में दो तरफ़ा रवाबित बढ़ाने के अज़्म का इरादा। मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर दोनों ममालिक के दरमियान करीबी ताउन को सराहा। दोनों रहनुमाओं का खेलों बिलखुसूस क्रिकेट में तबादलों को बढ़ाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म की न्यूयॉर्क में चीन के वज़ीर आज़म की सरबराही में मुनक्किदा आलमी तरक्याती इक़दाम से मुतालिक इजलास में शिरकत। वज़ीर आज़म की चीन के वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात और गैर रस्मी गुफ्तगू। वज़ीर आज़म के इजलास में शिरकत। पाकिस्तान चीन मिसाली दोस्ती और दोनों मुल्कों के मजबूत ताल्लुकात की अक्कास। Iran welcomes the defensive pact between the two brotherly Muslim countries, the Kingdom of Saudi Arabia and the Islamic Republic of Pakistan, as a beginning for a comprehensive regional security system with the cooperation of the Muslim states of West Asia in the political, security and defense domains. ईरान का पाकिस्तान सऊदी अरब दिफाई मुआहदे का भरपूर खैर मकदम। दिफाई मुआहदा एक जामी इलाके सलामती के निज़ाम की शुरुआत है, किसी दबाव में नहीं आएंगे। फ़लस्तीन पर इसराइली जारहियत आलमी अमन के लिए बड़ा खतरा। आलमी बिरादरी इसराइल को जवाबदेह ठहराए। दोहरा मयार मजीद नहीं चल सकता। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान का जनरल असेंबली में खिताब। पाकिस्तान की मौसर सफारती काविशों से मसला कश्मीर आलमी सतह पर उजागर। मकबूजा कश्मीर के जद्दोजहद आज़ादी को सफारती सतह पर आलमी हिमायत हासिल होने लगी। जनरल असेंबली इजलास में तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का मसला कश्मीर पर दो टूक मौक़िफ़। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने का मुतालबा। जनूबी एशिया में पायदार अमन कश्मीरियों के हक़ ख़ुदरादियत से मशरूत। मसला कश्मीर सिर्फ दो मुल्कों का नहीं बल्कि आलमी अहमियत का हामिल है और खत्ते के अमन से जुड़ा है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान।
नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से बहरीन के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद की न्यूयॉर्क में मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान माशी ताउन, इलाकाई रवाबित और मुख्तलिफ शोबों में मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। मुलाकात में गजा की सूरत हाल, इंसानी इमदाद की फराहमी और फौरी जंगबंदी पर जोर। दोनों रहनुमाओं का मुस्तहकम दो तरफ़ा ताल्लुकात के लिए अज़्म का भी इजहार। पाकिस्तान सियासी इस्तेहकाम के जानिब गामजन। माशी शरह नमू में तेज़ी से इजाफा, पॉलिसी रेट में कमी से सरमायाकारों को फ़ायदा हो रहा है। IMF और वर्ल्ड बैंक तरक्की पजीर मुल्कों के तरक्की में किरदार अदा कर रहे हैं। मौसमियाती तब्दीली के बायस पाकिस्तान को बहुत से चैलेंजेस दरपेश हैं। 2022 के सैलाब से शदीद नुकसान पहुँचा। हालिया सैलाब से ज़राअत शदीद मुतासर। मौसमियाती तब्दीली आलमी मसला, मिलकर इक़दाम करने होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का आलमी मईशत से मुतालिक इजलास से खिताब। साथ एक इंटरेक्शन रखा गया जहां वो मुझे बता रहे थे कि वैसे तो मुल्क भर में ज़राई शोबे मुश्किल में रहा है, मगर इस सैलाब के बाद बहुत मुतासर हुआ है और आगे जाके जो हमारा फूड सिक्योरिटी है, नेशनल फूड सिक्योरिटी है, उसको भी ख़तरा हो सकता है। तो उनसे इंटरेक्ट करने के बाद मैंने अपील किया था वज़ीर आज़म साहब के वफाकी हुकूमत को एक ज़राई शोबे के लिए एक एग्रीकल्चर इमरजेंसी और एक क्लाइमेट इमरजेंसी ओवरऑल जो फ्लड से नुकसान हुआ है उसको इंगेज करने के लिए ये ऐलान किया जाए। और साथ साथ ये रिक्वेस्ट किया था कि जो हमारे किसानों के बिजली के बिल्स हैं उन डिस्ट्रिक्ट्स जो मुतासर हुए हैं या वो इलाके मुख्तलिफ सूबे में जो सैलाब से मुतासर हुए हैं वहाँ इनके बिल्स को भी माफ़ किया जाए। साथ साथ हमने ये भी रिक्वेस्ट किया था, दूसरे रिक्वेस्ट भी किए थे, बट इन दोनों रिक्वेस्ट के मुताबिक हम वफाकी हुकूमत के और वज़ीर आज़म साहब के शुक्रगुज़ार हैं कि इन्होंने ना सिर्फ क्लाइमेट इमरजेंसी और एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर किया मगर साथ साथ जो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स है उनको भी माफ़ किए और वो ओवरऑल माफ़ किए गए हैं जो रेजिडेंशियल कंज्यूमर्स हैं उनके भी माफ़ किए गए हैं। तो हम इन दोनों एस्पेक्ट्स के हवाले से वज़ीर आज़म साहब और वफाकी हुकूमत के शुक्रगुज़ार हैं। मैंने साथ साथ वज़ीर आला सिंध से बात किया था कि हम जो सूबाई सतह पे कर सकते हैं आप अपना मंसूबा बनाएं ताकि हम इस शोबे को ख़ास तौर पे जो छोटे किसान हैं, जो हम छोटे ज़मींदार हैं, उनको किस तरीके से सूबाई हुकूमत सपोर्ट कर सकते हैं। और उम्मीद ये है कि वफाकी हुकूमत हमारे साथ देंगे और इंशाअल्लाह ताला हम मज़ीद सपोर्ट भी दे सकेंगे। तो वो सिंध हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि जो हमने बेनज़ीर हारी कार्ड शुरू करवाया है उसके थ्रू हम जो छोटे ज़मींदार हैं, किसान हैं बिटवीन 1 and 25 एकर्स, उनको हम इस कार्ड के थ्रू और CNIC के थ्रू और मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार है वेरिफिकेशन के लिए, वो वेरिफिकेशन करके उनको सिंध हुकूमत सपोर्ट करेंगे और DAP में और यूरिया में हम अपने किसानों को सपोर्ट करने जा रहे हैं। मैं सिंध हुकूमत का शुक्रगुज़ार हूँ और उम्मीद ये है कि जल्द अज़ जल्द ये मंसूबा शुरू हो जाएगा। हमारा कोशिश ये है कि जो वीट का क्रॉप है उसको हम सपोर्ट करें ताकि हमें इंपोर्ट करने की ज़रूरत ना हो और हम ना सिर्फ पाकिस्तान की ओवरऑल मईशत के हवाले से अगर मैं समझता हूँ सूबाई हुकूमतें और वफाकी हुकूमतें टाइमली इंटरवेंशंस करते हैं तो जो नुकसान होना था इस सैलाब के हवाले से हम उसको ना सिर्फ मिटिगेट कर सकते हैं मगर जो पाकिस्तान के अवाम पे बोझ एक बहुत महंगा इंपोर्ट बिल की सूरत में आने वाला कि हम बाहर से गंदम इंपोर्ट करने पे मजबूर हो जाते हैं और तो फिर पाकिस्तान के अवाम का पैसा
باہر کے کسانوں پہ خرچ کیا جاتا ہے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے وسائل اپنے کسانوں پہ خرچ کریں اور اپنے زرعی شعبے کو بھی سپورٹ کریں, اور اوور آل پاکستان کی معیشت میں ہم چاہیں گے کہ ہم اس پوزیشن پہ آ جائیں کہ ہم امپورٹ کرنے کے بجائے ایکسپورٹ کرنے کے پوزیشن میں ہو. تو اس کے لیے جو زرعی پیکیج سندھ حکومت دے رہا ہے, اس پہ اگر وفاقی حکومت ہمیں سپورٹ کرتے ہیں تو ہم مزید کور کر سکیں گے. مختلف انٹرونشنز ہیں جو میں چاہوں گا کہ وفاقی حکومت اگر یہ بھی کر لے تو ہمارا اوور آل زرعی شعبے کو فائدہ ہو سکتا ہے. سب سے پہلے وفاقی حکومت نے جو IMF کے ساتھ طے کیا کہ ہم نہ سپورٹ پرائس دے سکتے ہیں نہ اپنے کسانوں سے پروکیور کر سکتے ہیں, تو فوری طور پہ اپنے ایگریکلچر ایمرجنسی کے تحت وفاقی حکومت کو عالمی ادارے سے بات کر کے اس پالیسی پہ نظر ثانی کرنا پڑے گا تاکہ ہم پاکستان میں اپنے کسانوں کو سپورٹ پرائس بھی دے سکے اور پروکیور بھی کر سکے. ساتھ ساتھ جو ٹیکس کے پالیسیز ہیں انہی عالمی اداروں کے ساتھ بات چیت کر کے ان کو ریویو کیا جائے تاکہ ہم اپنے کسانوں کو ایگریکلچر سیکٹر کو ٹیکس کی صورت میں بھی اور ٹیکس ریلیف کی صورت میں بھی سپورٹ کر سکیں. یہ ہوا ہمارا ایگریکلچر شعبے کے حوالے سے جو انٹرونشنز ہوئے ہیں. ویسے آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ یہ فلڈ کے جو اثرات ہیں وہ ابھی بھی جاری ہے, خاص طور پہ اوبیسلی سندھ کے لو لائنگ ایریاز میں ہمارے کچے میں تو نقصان ہوا, مگر جو جس پیمانے پہ صوبہ پنجاب میں اور وہاں خاص طور پہ جنوبی پنجاب میں نقصان ہوا ہے وہ تاریخی ہے. اور جبکہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ چاہے وہ صوبائی حکومت ہو تو انہوں نے اعلان بھی کیا ہے کہ وہ اپنے جو متاثر ہوئے ہیں ان کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے, وہ آگے جا کے ان کو اگر جو نقصان ہوا ہے اس کے لیے وہ کمپنسیٹ بھی کریں گے. مگر جو فلڈ کے ریلیف آپریشنز کے دوران سپورٹ کرنے کے مختلف طریقے کار ہوتے ہیں, اور ایک یہ تو بہت ضروری ہے کہ آپ آگے جا کے کیا کریں گے, لیکن جو سب سے ضروری ہے وہ آج آپ کیا کر رہے ہو. اور اس کے لیے میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ جتنا سپورٹ اور اچھا ہوگا جو سپورٹ صوبائی حکومت دے رہا ہے, that support would be amplified اگر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے ان علاقوں میں جو متاثر ہے, جو آج بھی پانی کے نیچے ہیں, آج بھی وہاں کے عوام ملتان کا, بھاولپور کا, لودھرا کا, جلال پور کا, اپنے مختلف علاقے میں ایسے جگہیں ہیں جو پانی کے نیچے ہیں, وہ نہیں پہنچ سکتے ہیں. اب کتنے ہفتے ہو چکے ہیں جب سے یہ سیلاب شروع ہو گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے وفاقی حکومت, قدرتی آفت کسی ایک صوبہ کا ذمہ داری نہیں ہے. ہر چیز اوبیسلی صوبائی حکومت اپنا پورا کوشش کرتے ہیں, مگر قدرتی آفت کے دوران دنیا بھر میں وفاق صف اول کا کردار ادا کرتے ہیں. تو وفاقی حکومت پہ یہ ذمہ داری بھی ہے کہ وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے آپ جو بھی متاثر علاقے ہوئے ہیں, سب سے زیادہ نقصان تو پنجاب کا تو ہوا ہی ہوا ہے, پر ہم یہ نہیں بھول سکتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں بھی تباکن نقصان ہوا ہے. پختونخوا میں جو ہوا ہے, جو نقصان ہوا ہے, وہ بھی تاریخی ہے اپنے لحاظ سے. تو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام وہ واحد طریقہ کار ہے کہ وفاقی حکومت متاثر لوگوں کو فوری طور پہ ریلیف پہنچا سکے. یہ سٹینڈرڈ پریکٹس رہ چکا ہے. پچھلے سیلاب میں وفاقی حکومت نے یہی کام کیا, کووڈ کے پینڈیمک کے دوران ہم نے یہی کام کیا. تو آج اگر یہ ہم نہیں کریں گے تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ جنوبی پنجاب کے عوام کا قصور کیا ہے کہ جب ان کے ہاں تاریخی تباہ کن سیلاب آئے, ان کے لوگ در بدر ہو چکے ہیں, بے گھر ہیں, سڑکوں پہ رہ رہے ہیں. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں, کیا ہم اپنے انا کی وجہ سے یا پتہ نہیں کیوں
یہ فیصلہ کیا گیا ہے وفاقی حکومت کی طرف سے ان کو اپنا پالیسی پہ نظر ثانی کرنا چاہیے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو سپورٹ دیا جائے فلڈ کے جو متاثر ہو چکے ہیں. باقی ہمارا ایک پوائنٹ رہا ہے کہ جیسے یہ سیلاب شروع ہوا وفاقی حکومت کو کسی صوبائی حکومت نے کچھ مانگنا نہیں تھا, یہ وفاقی حکومت کا ایک پروسیس ہے. وفاقی حکومت کو عالمی سطح پہ انٹرنیشنل اپیل درج کرنا چاہیے تھا. وہ فوری طور پہ آپ کو مدد میں میں تنقید نہیں کر رہا ہوں, آپ پورا اپنا کوشش کر رہے ہوں گے, لیکن اگر آپ 100 روپے خرچ کر رہے ہو تو 200 روپے ہوتا خرچ کرنے کے لیے. اگر آپ 100 لوگوں کو مدد کر رہے ہو تو آپ 200 لوگوں کو مدد کر سکتے اگر عالمی دنیا آپ کے ہاتھ میں ہاتھ تھام لیتے. اور آج بھی اس لیے ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ عالمی دنیا سے بات کرے اور اپنا IMF کے جو ریسٹرکشنز ہے اس فلڈ کے وجہ سے ان پہ نظر ثانی ہو, اس کیس کو بھی لڑنے کے لیے, وہ کیس لڑنے کے لیے آپ کا ہاتھ مزید مضبوط ہوتا اگر آپ ٹائملی فیشن پہ عالمی اپیل اگین جو آپ نے ہر سیلاب میں کیا ہے, ہر بار جب یہ ایسے آفت ہوا ہے تو یہ پروسیس وفاقی حکومت نے آٹو پائلٹ پہ کیا ہے, تو اس دفعہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہونا چاہیے تھا, نہیں ہوا. ابھی بھی جس طریقے سے وفاقی حکومت مدد کر سکتا ہے ان لوگوں کو جو متاثر ہوئے ہیں ہمارے زرعی شعبے کے حوالے سے, وہ ہم امید کرتے ہیں کہ ضرور وہ کریں گے. وزیر اعلیٰ صاحب کا میٹنگز ہوئے ہیں رانا تنویر صاحب کے ساتھ, وزیر اعظم صاحب نے ان کو بھیجا تاکہ ہم زرعی شعبے کے حوالے سے جو سپورٹ کر سکتے ہیں اس پہ بات چیت کیا جائے, اور امید ہے کہ اس قسم کی ملاقات مزید ہوں گے تاکہ ہم اپنا کسانوں کو, اپنے زرعی شعبے کو بچا سکے اس نقصان سے, اور اوور آل پاکستان کی معیشت کو سپورٹ کر سکیں. آپ سب کا بہت شکریہ. کون عثمان صاحب؟ سوال کریں گے سر جیو سے کامران بھائی. چلو صاحب میرا سوال یہ تھا کہ آپ نے پنجاب کا وزٹ بھی کیا اور اب آپ کہتے ہیں کہ ہم مطمئن ہیں کہ وفاقی حکومت کے پنجاب حکومت کے اقدامات سے آپ کا پہلے بھی بیان ہونے میں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں وفاقی حکومت عالمی اداروں سے مدد نہیں مانگ رہی جبکہ اتنی بڑی تباہی آئی ہے پیپلز پارٹی, اور آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ عالمی اداروں سے ہمیں مدد لینی چاہیے, ہمیں اپنی طرف سے بھی ہم عالمی اداروں کے ساتھ چلتے ہیں, اور کیوں یہ کیا وجہ ہے کہ وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بھی آپ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں اور نہ پنجاب حکومت اس کی توثیق کر رہی ہے اور نہ ہی وفاقی حکومت, وہ کیا وجوہات ہیں؟ کیا وہ جہاں تک پیپلز پارٹی کو فائدہ ہوگا؟ جہاں تک یہ دونوں پوائنٹس ہیں یہ صوبائی حکومت کے خاتے میں نہیں آتے, ان کی ذمہ داری بھی نہیں ہے, یہ مطالبات وفاقی حکومت سے ہی ہیں. اور وفاقی حکومت کے میں نے اس پریس کانفرنس بھی شروع کرتے ہوئے کہا کہ ہم شکر گزار ہیں کہ جہاں تک زرعی شعبے میں ایمرجنسی ہے, جہاں تک بجلی کے بل معاف کرنے کی پوائنٹ ہے, انہوں نے ہمارے مطالبات مانے ہیں. ہم ساتھ ساتھ یہ میں نے آج ایکسپلین کیا کیوں میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام مگر عالمی سطح پہ اگر اپیل ٹائملی ہوتا تو آپ کو مختلف طریقے سے یہ مدد ضرور کرتا. باقی یہ کیوں نہیں ہو رہا ہے یہ سوال تو آپ مجھ سے نہیں, آپ ان سے پوچھ لیں. ضرور, کیوں نہیں دیں گے. نیکسٹ کویسچن. سر ایک ون بائی ون ہیز ٹو بی آرگنائزڈ نا. صرف ریلیف اور ریسکیو پر ہی گزارا کریں گے یا جو موسمی تبدیلیاں ہو رہی ہیں اس کے پیش نظر بھی اقدامات اٹھائیں گے؟ میرا جو اہم سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ وفاقی حکومت کے ساتھ آپ ہیں
اور خاص طور پر سعودی عرب کے ساتھ جو ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے یہ خوشان معاہدہ ہے, اس کی تعریف ہونی چاہیے. لیکن کیا آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ جس پارلیمنٹ میں آپ بھی ہیں اس پارلیمنٹ کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا ہے, اور کیا یہ پارلیمنٹ کی بے توقیری نہیں ہے؟ جہاں تک آپ کا سوال ہے ریسکیو اور ریلیف کے حوالے سے, ریسکیو اور ریلیف تو پہلا فیز ہوتا ہے, جو پھر اس کے بعد فیز آتا ہے وہ ریہیبلیٹیشن کا آتا ہے. جو نقصان ہوا ہے اس کو ایڈریس کرنے کے لیے, جیسے پچھلے سیلاب کے بعد صوبائی سندھ کے حکومت نے وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر ایک تاریخی منصوبہ شروع کیا, جہاں ہم نہ صرف 20 لاکھ گھر بنانے جا رہے ہیں جن کا نقصان ہوا تھا پچھلے سیلاب میں, مگر یہ کلائمیٹ ریزیلینٹ ہاؤسنگ ہے جس سے ہم کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اپنا ایک قسم کا ریزیڈینشیل انفراسٹرکچر کو بہتر کر رہے ہیں تاکہ دوسرا آنے والے سیلاب میں ان گھروں کو نقصان نہ ہو. اور ایک معاشی کمپوننٹ ہے جو ویمنز امپاورمنٹ کی کمپوننٹ ہے, جہاں ہم مالکانہ حقوق ان گھروں میں رہنے والے خواتین کو دے رہے ہیں. تو اسی طریقے سے میں امید رکھتا ہوں کہ صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت مل کے ریلیف اور ریبیلیٹیشن کے فیز کے بعد ریکنسٹرکشن کا بھی ان کا فوکس ضرور ہوگا. جہاں تک یہ جو دفاعی اگریمنٹ ہے جو سعودی عربیہ کے ساتھ سائن کیا گیا ہے, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ سارے پاکستان میرا خیال میں اس کو ویلکم کریں گے. ہر پاکستانی اس پیکٹ کے بارے میں نے صرف اور صرف پازیٹیو فیڈ بیک سنا ہے. فارن ریلیشنز کمیٹی جو پارلیمان کا ہے, نیشنل اسمبلی میں ہنا ربانی کھر صاحبہ اس کا چیئرپرسن ہے, وہ اس اگریمنٹ کے حوالے سے ایک بریفنگ اسکیجولڈ بھی ہے اور ساتھ ساتھ ایک ان کیمرہ بریفنگ بھی ریکویسٹ ڈالے چکے ہیں. تو ضرور پارلیمنٹری پروسیجر کے مطابق جو ہمارے پاس اختیار ہے پارلیمانی اوورسائٹ کا, وہ ہم فالو کر رہے ہیں. اور اگر کچھ کمپوننٹس اس میں پبلکلی ڈسکس نہیں ہو سکتے تو وہ ہمارا ان کیمرہ بریفنگ میں ڈسکس ہوگا. جہاں تک فلسطین کے سوال ہیں, اس موضوع پہ جس طریقے سے یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں اس بار وہ ممالک بھی فلسطین کو ریاست کے طور پہ مان رہے ہیں جو ماضی میں نہیں کرتے تھے, یہ ثبوت ہے کہ جو فلسطین کے عوام جدوجہد کر رہے ہیں اس جدوجہد میں وہ کامیاب ہوتے جا رہے ہیں. امید ہے کہ جو یہ ظلم اور ناانصافی غزہ میں اور فلسطین کے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جس طریقے سے اسرائیل نہ صرف غزہ پہ مگر مختلف ممالکوں پہ اور موسٹ ریسنٹلی جو دوحہ میں انہوں نے حملہ کیا ہے, اس کا اثرات نہ صرف اس قسم کے سیکیورٹی پیکٹس میں ہوں گے, مگر میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے جو مڈل ایسٹ میں ممالک ہیں وہ بھی اپنے پالیسیز اب ان حملوں کے بعد ریویو کریں گے, اور جو دوسرے ممالک ہیں جو آج تک اسرائیل کے ساتھ دے رہے ہیں وہ بھی اپنے پالیسیز پہ نظر ثانی کریں گے. جہاں تک بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروگرام ہم نے تب انٹروڈیوس کروایا جب ہم مسلم لیگ نواز کے اتحادی تھے. الیکشن کے دوران تو مسلم لیگ نواز اس پروگرام کا
ओनरशिप पूरी अंदाज में ले रहे थे, यहाँ तक कि वो बार बार हमें याद दिलवाते कि इसाक डार साहब फाइनेंस मिनिस्टर था जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया गया। मुसलसल इस प्रोग्राम की तारीफ़ उनके तमाम नुमाइंदे करते आ रहे हैं। तो अगर उन्होंने यू टर्न इस पे लिया है तो उनसे पूछा जाए। मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ हमारा आईनी ज़िम्मेदारी है, हमारा इस्लाम के मुताबिक ज़िम्मेदारी है कि जो गरीब अवाम हैं उनको मदद किया जाए, और हम इस प्रोग्राम के ज़रिए जो आलमी सतह पे इंटरनेशनली इसको ना सिर्फ अप्रिशिएट किया जाता है, इसको गोल्ड स्टैंडर्ड किया जाता है, और ये वाहिद मनसूबा है जो पाकिस्तान का मनसूबा दूसरा ममालिक अडॉप्ट करते जा रहे हैं। तो अगर वफाकी हुकूमत और ये प्रोग्राम के बारे में लोग जो स्टेटमेंट्स भी देते हैं उनका शायद इस प्रोग्राम के बारे में पूरा इल्म भी ना हो, जहाँ कैश ट्रांसफ़र और सपोर्ट गरीब तरीन औरतों को इस प्रोग्राम के हवाले से मिलता है। सबसे ज़्यादा जो तादाद है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बेनिफिशरीज़ के, वो सूबा पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, उसके बाद सूबा सिंध, उसके बाद पख्तूनख्वा और उसके बाद बलूचिस्तान। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में वसीला तालीम, वसीला रोज़गार, वसीला हक़ पहले से मौजूद है, जिसके थ्रू हम ना सिर्फ ये माली मदद पहुंचा रहे हैं मगर रोज़गार के मौके फराहम कर रहे हैं, स्किल्स ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो ये एक बहुत कॉम्प्रहेंसिव प्रोग्राम है। जहाँ तक आइनी तरमीम के सवाल है, नहीं, आज तक मुस्लिम लीग नवाज़ ने मुझे कोई ना ड्राफ्ट शेयर किया, ना प्रपोज़ल सामने आया है। अगर उनके पास ऐसे कोई आइनी तरमीम मौजूद होगा तो उनको उसको अनाउंस करना चाहिए, PMLN को कोई पार्लियामान में लेकर आना चाहिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास लेकर आना चाहिए। हम सियासी जमात हैं, हम आइन हो या कानून साजी हो उस पर हम गौर से देखेंगे। अपना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और पार्टी मेंबर्स के पास मैं जो भी उनका प्रपोज़ल है लेके जाऊंगा, और पार्टी के साथ मिल के फैसले करके आगे के जो भी लाहे अमल होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तय करेगा। ओके, एक तो ये एग्रीकल्चर की जहाँ तक बात हो रही है तो सिंध में सबसे ज़्यादा मसला काश्तकारों को रहता है। गन्ने की कीमत वक्त पर अनाउंस नहीं होती, जिसकी वजह से उसका नुकसान होता है। चावल की फसल के वक्त उनको सही मुआवजा नहीं मिलता, जिसकी वजह से वो नुकसान उठाते हैं। उसके अलावा आपकी प्रोक्योरमेंट जो होती है सिंध में मेटमाय खुराक की, वो भी उस पर भी इतनी करप्शन और इतने सवाल उठाए जाते हैं कि आप कभी उसका जायजा लें, कोई मीटिंग करें कि क्या मामला हैं। एक तरफ माफिया है जो बड़ी तादाद में करोड़ों बोरियां गायब करती है, लाखों बोरियां गायब करती है, फिर वो कुछ भी नहीं होता, बस मामला उधर के उधर। ये छोटी सी बात है। अच्छा, दूसरा, आप एक सियासी सिंध में एंट्री हुई है, बड़े अच्छे जज्बात का इजहार किया है जूनियर जज्बात की तरफ से आपके लिए। लोगों को बड़ी उम्मीद थी कि वो आपके ऊपर बड़े हमले करेंगे पॉलिटिकली, लेकिन उसने बड़े नेक जज्बात का इजहार किया है। तो अब उनका क्या सियासी आप मुस्तकबिल देख रहे हैं फातिमा का और जूनियर का? जहाँ तक ये ज़राए शोबे के आपका सवाल है, मैं समझता हूँ कि द प्रूफ इज़ इन द पुडिंग, और जो इन इंटरवेंशंस के बाद पाकिस्तान के ज़राए शोबे को, पाकिस्तान के किसान को जो फ़ायदा हुआ है वो आपके सामने है। मसलन जब ज़फ़र ज़रदारी साहब पिछले बार पाकिस्तान का सदर था तो पाकिस्तान एक वीट इंपोर्टिंग कंट्री था, शुगर इंपोर्टिंग कंट्री था, बाकी चीज़ों को भी हम इंपोर्ट करते थे, और एक साल की अंदर ही अंदर यही इंटरवेंशंस करके, प्रोक्योरमेंट्स करके अपने किसानों को पैसा दिलवा के इसके बजाय कि दूसरे ममालिक के किसानों को पैसा दिलवा के हमने पाकिस्तान को एक एक्सपोर्टर कंट्री बना दिया, अपना किसानों को फ़ायदा पहुंचा दिया। अब
جہاں تک پروکیورمنٹ کا طریقہ کار ہے اس میں بہتری کی گنجائش ضرور ہوگا، مگر یہ پورا سلسلہ کو روکنا پاکستان کے زرعی شعبے پہ ایک حملہ ہے. یہ ہمارے غریب کسانوں کو سب سے زیادہ متاثر کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب کہ آپ بالکل صحیح، نہ صرف سندھ، ملک بھر میں اس سلسلے میں کمزوریاں ہوں گے، ان کمزوریاں کو زیادہ ہائی لائٹ کر کے وہ پورا پروگرام کو سیبوٹاج کرنے کا ان کا طریقہ کار رہا ہے. ہم نے جو سندھ میں یہ ہاڑی کارڈ شروع کروایا ہے، اور یہ ایک بہت بڑا پروسیس ہے، ہم چاہیں گے کہ سب سے زیادہ ہم لوگوں کو رجسٹر کروائیں اس کارڈ کے ذریعے. میرا کوشش یہی تھا کہ اس کارڈ کے تھرو ہم زیادہ ٹرانسپیرنٹ طریقہ کار سے سپورٹ بھی پہنچا سکیں، پروکیورمنٹ بھی کر سکے، اور ماضی میں اور آگے جا کے جو ہم نے انٹرونشنز کرنے ہیں وہ ہم اس کارڈ کے تھرو اگر کرتے ہیں تو زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہوگا. بھئی یہ ایک لمبا پروسیس ہوگا. جہاں تک میرے کزنز کی سیاست میں انٹری کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ کافی دیر سے سیاسی طور پہ ایکٹیو رہے ہیں، اور اگر ان کے اب مزید ارادے ہیں سیاست کرنے کا تو ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. ہمیشہ سے نیک خواہشات ہمارے رہے ہیں ان کے لیے، آگے بھی رہیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے کبھی بھی نہیں، غینوا گروپ کا سیاست تو تاریخی طور پہ ہوتا آ رہا ہے، کبھی بھی نہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی طرف سے، میرے طرف سے، میرے بہنوں کی طرف سے کوئی ایک چھوٹا سا کرٹیکل بھی بیان ان کے سیاست اور ان کے کسی چیز پہ ہوا ہے، اور امید ہے کہ ایسا ہی رہے گا. ہم چاہیں گے کہ سب آگے آئیں، ملک کا خدمت کریں، عوام کا خدمت کریں. شہزاد جلباری صاحب، آواز ٹی وی سے. سر میرا یہ سوال ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ وفاق میں آپ کی اتحادی بھی ہے، مسلسل ان کی طرف سے جو ہے سندھ حکومت پہ تنقید کی جا رہی ہے کہ سندھ میں کچھ نہیں ہو رہا. ایگزامپلس بھی دی جا رہی ہے کہ مریم نواز نے جو کام کیے ہیں بہت اچھے کام کیے ہیں، تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اتحادی جماعت ہونے کے ناطے وہ آپ پر اس طرح تنقید مسلسل تنقید کی جا رہی ہے. میں نے وفاقی حکومت کی طرف سے کوئی تنقید سنا نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مثبت کرٹیسزم دینا یا ناٹ ایون کرٹیسزم دینا، تجویز دینا کوئی تنقید نہیں ہوتا. جہاں تک صوبہ پنجاب کے چند وزیروں کے بیانات ہیں، امید ہے کہ وہ ان کے ذاتی خیالات ہوں گے اور پارٹی پالیسی نہیں ہوگا. جی چیئرمین صاحب، کراچی کے حوالے سے میرا سوال ہے. اب جہانگیر جو یہاں بیٹھے ہوئے انہوں نے بلاگ بنایا تھا کہ لیاری ٹاؤن جو ہے کسی پرائیویٹ کمپنی کو دیا جا رہا ہے، نیس پاک کو لیاری ٹاؤن کسی پرائیویٹ کمپنی کو دیا جا رہا ہے. تو کراچی کی صورتحال لیاری جیسی ہے، تو آپ پورے کراچی میں ایسے اقدامات کریں کہ انفراسٹرکچر بہتر ہو. بہت برے کراچی کے حالات ہیں. آپ میرے ساتھ وزٹ کر لیں تو میں آپ کو بتا دوں گا کراچی کا چہرہ، ایک ایک سڑک 4 دفعہ بنتی ہے اور پہلی بار اس میں بہ جاتی ہے. تو سب سے ذرا توجہ دے دیں، بڑی مہربانی ہوگی سر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ویلاگز ہے ان پہ زیادہ آپ دیکھیں گے. آفتاب صاحب تو ادھر بیٹھا ہے، ارباب صاحب جس انداز سے ادھر بات کرتا ہے وہ الگ ہوتا ہے، جو ویلاگ پہ ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے. تو جو ڈیجیٹل میڈیا ہے نا، وہ زیادہ اسپائسی ایک لحاظ سے کوریج دیا جاتا ہے، اور یہ ایک نیچرل ایک میڈیا کا پلیٹ فارم ہے جس سے ہمیں انگیج کرنا پڑے گا. جہاں تک کراچی کے مسائل ہے وہ بہت زیادہ ہے. مجھے ڈیٹیلز نہیں پتہ، لیکن اگر نیسپاک سے کوئی ماسٹر پلان یا کوئی ٹیکنیکل ایکسپرٹیز مانگا گیا ہے تو وہ کوئی برا نیت کے ساتھ نہیں مانگا گیا ہوگا، وہ ایک اچھا نیت کے ساتھ کیا گیا ہوگا. جہاں تک سڑکیں بنانے کے ایشوز ہے، وہ سڑکیں بھی پاکستان پیپلز پارٹی KMC کام کر رہے ہیں کہ ہم ان سڑکوں کو بہتر کریں. جو آپ یہ بار بار سڑکیں بنانے کے الزامات لگاتے ہو، اس کی جو ایک وجہ ہے وہ یہ کہ ہم سڑکیں بناتے ہیں اور کوئی صاحب آ کے ڈرلنگ کرتے ہیں اور وہ اپنے گیس لائن بناتے ہیں اس کے دیکھے بغیر کہ یا صوبائی حکومت کے ساتھ لوکل باڈی کے نمائندے کے ساتھ بات کیے بغیر
اور اس کی وجہ سے کراچی میں کافی نقصان ہوا ہے. میں تو ریکویسٹ کروں گا وزیر اعلیٰ صاحب سے کہ ان وفاقی اداروں کے ساتھ بات کیا جائے, ان کو پابند کیا جائے کہ کسی کام کرنے سے پہلے ان کو لوکل انتظامیہ کو, صوبائی حکومت کو آن بورڈ لینا چاہیے. میں خاص طور پہ لیاری کے سڑکوں کے بارے میں کہنا چاہوں گا کہ وہاں جو نیا سڑکیں بنے, اپنے گیس لائنز لگانے کے لیے وہ پہنچ کے شروع ہو کے ہمارے نیا مطلب پچھلے بجٹ میں بنے ہوئے سڑکوں کو نقصان پہنچائے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ اس قسم کے جو ایشوز ہے وہ ایڈریس کیا جائے تاکہ ہم اس کو مسلسل جو اس قسم کی تکلیفیں ہیں ان کو نہ اٹھانا پڑے. کراچی کے حوالے سے ہمارا کافی پرائیورٹیز ہے. میرا زور رہا ہے کہ ہم جو پانی کے مسائل ہیں ان کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں. ہم obviously آج تک انتظار میں ہیں کہ جو وفاقی حکومت کے انٹرونشنز ہے کہ فور ایسٹرا وہ ان کا ہم انتظار ہی کر رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ صوبائی حکومت اور بلدیاتی نظام کو مل کے انٹرونشنز جو ہو رہے ہیں, چاہے وہ ہب کنال سے جو نیا پائپ لائن لے کر آیا گیا ہے یا دوسرے جو انٹرونشنز مجھے بریفنگز دیے گئے ہیں, اس سے امید ہے کہ کافی امپروومنٹ کیا جائے گا. میں چاہ رہا ہوں کہ ہم پانی کو سب سے زیادہ پرائیورٹی دے دیں اور اس کے بعد آپ سڑکیں اور دوسرے ایشوز کو پرائیورٹی دیں. جہاں تک آپ نے پرائیویٹ سیکٹر کی بات کی ہے, وہ تو میں چاہوں گا کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ہم طریقہ کار اپنا کے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ ضرور انگیج کرے, لوکل گورنمنٹ انگیج کرے, صوبائی حکومت انگیج کرے. اگر لیاری میں یا کسی اور علاقہ ڈسٹرکٹ میں ایسا کوئی گنجائش ہے کہ ہم پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کے کام کر سکتے ہیں, تو نہ صرف اس کا معاشی امپیکٹ ہوتا ہے, مقامی لوگوں کو روزگار ملتا ہے, مگر ہم نے دیکھا ہے چاہے وہ صحت کا شعبہ ہو, چاہے وہ تعلیم کا شعبہ ہو, چاہے وہ ہمارا بریجز کا ہو, چاہے ہمارا ڈیول کیریج وے کے ہو, کہ چاہے تھرکول کے منصوبہ ہو, کہ ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو اپنا کے اپنے عوام کو ریزلٹس بھی دے سکتے ہیں. ایک منٹ, آپ کا سوال ہوگا لیکن میں ان کا سوال پہلے پوچھیں گے ون بائی ون, جو پلیز. وہ ہلکی جانی خرچ ہو, ہم خوش ہوں گے. PIDCL کے بارے میں وزیر اعظم صاحب نے خود CM صاحب سے اور پیپلز پارٹی سے وعدہ کیا کہ غیر آئینی کام نہیں ہوگا, تو امید ہے کہ اس میں تو سچ نہیں ہوگا. جہاں تک وزیر اعظم صاحب کا یا وفاقی حکومت کو سپورٹ دینے کے نتیجے میں جو سندھ کو ملا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پچھلے حکومت کے بعد اگر صوبائی سندھ کو وفاقی حکومت سے سپورٹ ملا ہے, تنقید اپنی جگہ K4 پہ, کراچی میں کچھ منصوبے پہ, وہ اب ملا ہے جب شہباز شریف وزیر اعظم رہا ہے. اور مثلاً پچھلے سیلاب میں جو نقصان ہوا, 2/3 of Sindh was under water, 50% of my schools in Sindh were damaged, 20 لاکھ گھر تباہ. اور اس میں جو میں ساتھ تھا, میں ان کا وزیر خارجہ بھی تھا, تو ہم نے انٹرنیشنلی جو سپورٹ لیا اس کا ایک کمپوننٹ یہ تھا کہ وہ انٹرنیشنل سپورٹ کو پاکستان کی حکومت میٹ کرے گا, میچ کرے گا. تو میچ کیا یا نہیں کیا, سپورٹ تو ضرور ملا. گھر بنانے کے منصوبے میں ایک لون کا کمپوننٹ ہے عالمی ادارہ سے, پھر صوبائی سندھ کا کمپوننٹ ہے, اور وفاقی حکومت کی طرف سے بھی ایک کمپوننٹ ہے. میں وزیر اعظم صاحب کا اور خاص طور پہ اسحاق ڈار صاحب کا جو مسلسل انٹروین کر کے انشور کرتا ہے کہ یہ جو وعدہ ہے یا جو سپورٹ ہے وہ ملتے رہیں. جو سندھ میں 50% ہمارے اسکولز
को नुकसान हुआ इस सैलाब में, उसमें भी वफाकी हुकूमत की तरफ से सपोर्ट दिया गया है। सिंध का जो PSDP है, आप उसका 2013 से लेके 2018 का दौर उठा के देखें, फिर 2018 से लेके 2023 तक उठा के देखें, मुआशी और वसाइल के मुश्किलात के बावजूद चीफ मिनिस्टर सिंध ने बहुत अच्छा अंदाज से जद्दोजहद किया है और वफाकी हुकूमत ने उसके नतीजे में सिंध को आप फिर भी आर्ग्यू कर सकते हैं कि साइज़ जो भी, लेकिन तारीख के कंपैरिजन में मज़ीद सपोर्ट दिया गया है। मैं तो कहता हूँ कि बाकी सारे मसाइल अपनी जगह, बाकी सारे इश्यूज़ अपनी जगह, मेरे लिए इस हुकूमत को सपोर्ट करना, वज़ीर आज़म साहब को सपोर्ट करना का अगर कोई एक भी sort of रीज़न है इस पे मैं मुतमिन हूँ, वो ये कि मैं पाकिस्तान का दुनिया का सबसे बड़ा हाउसिंग रिकन्स्ट्रक्शन प्रोग्राम कर रहा हूँ और इसलिए कर सकता हूँ कि इन्होंने साथ दिया है। मैं तारीख़ में कायदे अवाम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के लैंड रिफॉर्म्स के बाद लार्जेस्ट एसेट ट्रांसफ़र इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान कर रहा हूँ। वो अगर मैं कर रहा हूँ SPF के ये घर बनाने वाला मंसूबा के थ्रू इन 20 लाख ख़ानदानों को, उनके औरतों को मालिकाना हकूक़ दे रहा हूँ, वो तो सिर्फ़ इसलिए मुमकिन कि मैंने ये प्रोग्राम हमने साथ मिलके लॉन्च किया है। तो बाकी आप मुख्तलिफ K3 पे आप ज़रूर क्रिटिसाइज़ करें, बाकी कराची को किस किस्म के इंटरवेंशंस मिलना चाहिए, सपोर्ट मिलना चाहिए, वो आपका हक है, मगर मैं समझता हूँ कि ये एक जो तारीख़ी काम है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए और मेरे लिए एक बहुत बड़ा वजह है कि हम खुशी से उनको सपोर्ट करें। बलूचिस्तान में जो तारीख़ी मसले हैं वो अपनी जगह, जो बलूचिस्तान के अवाम के अपने शिकायती हैं तारीख़ी तौर पे आज भी वो अपनी जगह। जो ये दहशतगर्दी का ख़ास तौर पे बलूचिस्तान में, मगर सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं, पख्तूनख्वा में और दूसरी जगहों में भी जिस अंदाज से इसका फॉल ऑफ काबुल के बाद इजाफ़ा हुआ है, वो क्वांटिटेटिवली आपके सामने है। इसके साथ साथ अभी हमने जो भारत के साथ पाकिस्तान का जंग हुआ, उसमें पाकिस्तान में मौजूद सो कॉल्ड कौम परस्त की तंजीमें, मगर असल में सारे कहने में नहीं कह रहा हूँ, मैं स्पेसिफिक की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने हालात जंग में भारत के साथ ऐलान किया, और भारत इस बात को छुपाता भी नहीं है कि वो माली मदद मखसूस दहशतगर्दी के तंजीमों को पहुँचा रहे हैं। ये इशू को हम आलमी सतह पे भी रेस कर रहे हैं, कोशिशें जारी हैं कि इसको पाकिस्तान के अंदर भी एड्रेस किया जाए, और जो आलमी सतह पे सपोर्ट नेटवर्क है उसको तोड़ा जाए। ये सबसे बड़ा रुकावट है बाकी मसाइल में एड्रेस करने में, क्योंकि जब आपको एक जंग के हालात पैदा होते हैं, जब दहशतगर्दी के हमले होते हैं, तो एक नेशनल सिक्योरिटी डायनामिक एक्टिवेट हो जाता है, जिससे मुआशरे के मुख्तलिफ पहलुओं पे उसके असरात होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमें अल्टीमेटली बलूचिस्तान का हल मिलिट्री हल नहीं है, सियासी हल है। हमें पॉलिटिकल कंसेंसस के साथ फैसले ऐसे लेने पड़ेंगे जिससे सबसे पहले हक फ़ायदा बलूचिस्तान के अवाम को, मुकामी लोगों को हो, उस पूरे मुआशरे को, पूरे बलूचिस्तान के अवाम को ये दिखाना पड़ेगा, इनको एक स्टेक ना सिर्फ अपने सूबे में, अपने मुल्क में, वो सब कुछ हमारा
ख्वाहिश भी है और कोशिश होगा जो इमीडिएट टर्म पे जो हमारे सामने मसला है ये वो दहशतगर्दी का मसला है और इंशाअल्लाह ताला हमने माजी में भी इस दहशतगर्दी को मुकाबला करके कामयाब हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला आगे जाके हम उसी तरीके से इनको शिकस्त देंगे। वफाकी हुकूमत की जानिब से कौमी मालियाती कमीशन बनाई गई, बराए नाम वो कौमी कौन सा कमीशन? सॉरी, कौमी मालियाती कमीशन से बनाई गई वफाकी हुकूमत की जानिब से बराए नाम उसका इजलास मुलतवी किया गया। आप ये बताएं कि वो कमीशन में सिंध का शेयर कम करके वफाक का शेयर बढ़ाया जाएगा, क्योंकि सदर आसिफ अली जरदारी का ये बड़ा कारनामा था कि सूबों का शेयर बढ़ाया था, अब वो शेयर कम करके वफाक का शेयर बढ़ाया जा रहा है। उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है? सर, इसमें ये भी ऐड कर लें कि ये भी कहा जा रहा है कि एक तो एलएलसी में सिंध का शेयर कम होगा, सूबों का शेयर, दूसरा ये कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो भी सूबों को दिया जाएगा, उनके पैसे भी सूबे खुद भरेंगे। अच्छा, जहाँ तक एनएफसी अवार्ड की पोजीशन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कंसिस्टेंट पॉलिसी रहा है कि जो एनएफसी अवार्ड दिया गया वो 18वीं तरमीम की डेवोल्यूशन, 18वीं तरमीम से पहले का एनएफसी अवार्ड है और डेवोल्यूशन के बाद 40 मज़ीद वजारतें और ज़िम्मेदारियाँ सूबे को दिए गए, मगर इसके बाद एक नया एनएफसी अवार्ड जिसमें उसी अंदाज से सूबे को मज़ीद वसाइल दिया जाए ताकि ये ज़िम्मेदारियाँ पूरी तरीक़ा से निपटा सके। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ रहा है और हम समझते हैं कि जो वफाक की कमज़ोरियाँ हैं, जो एफबीआर के शॉर्ट कमिंग्स हैं, जो वफाक का अपना टैक्स कलेक्शन मीट ना करने का फेलियर है, उसका जो सज़ा है हम क्यों इस्लामाबाद के गुनाहों का सज़ा में क्यों मुल्तान का या सखर का या क्वेटा का या पेशावर के अवाम को सुना दूँ। हम मुसलसल वफाकी हुकूमत से इमरान ख़ान के दौर में, इस दौर में भी ये तजवीज़ देते आ रहे हैं कि जब से आपने सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज का टैक्स कलेक्शन सूबाई हुकूमतों को डिवॉल्व किया तो सबसे बेहतर परफॉर्मेंस, सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस सूबा सिंध से रहा है। मगर सूबा सिंध के बाद बाकी तमाम सूबे ने भी ये ज़िम्मेदारी अपनाते हुए काम किया है और तमाम सूबों का परफॉर्मेंस वफाकी हुकूमत के परफॉर्मेंस से ज़्यादा बेहतर है। तो हमने खान साहब के दौर में भी और इस हुकूमत को भी कहा कि जो आपका सेल्स टैक्स ऑन गुड्स है वो भी आप सूबाई हुकूमतों को डिवॉल्व करें। हम आपके लिए ये टैक्स कलेक्ट करना शुरू कर देंगे और आप ऐसे भी करें कि आप हमें एक टारगेट सेट करें कि आपने फ़लाँ जितना आपका था कलेक्शन उसको आप कहे हमें कि हमें डबल करना है, और अगर मैं नहीं कर सका तो मैं सिंध का पैसा से ये आपको भरा के पूरा पैसा दे दूंगा, लेकिन अगर मैं इसका परफॉर्मेंस मज़ीद बेहतर करता हूँ तो वो जो एक्स्ट्रा पैसा है वो आप सूबाई हुकूमत को दे दें। मैं समझता हूँ कि जो मुआशी मसले होते हैं, चाहे वो सूबा का हो या वफाक का हो, वो हमारा कलेक्टिव कंसर्न्स है और हमें विन विन सॉल्यूशंस निकालना चाहिए जो अपना टैक्स जनरेशन को में इजाफा करते हैं, मज़ीद इम्प्रूव करे ताकि हम पाकिस्तान को बहरानों से निकाल सके। अगर कोई मुख्तलिफ सजेशंस हैं, दूसरे सजेशंस हैं, हम वो सजेशन सुनने के लिए तैयार हैं। हम आखिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक सियासी जमात है। अगर कोई आपका बेहतर आर्ग्यूमेंट है, मेरा आर्ग्यूमेंट से बेहतर है, तो वो आर्ग्यूमेंट आप ज़रूर हमसे
शेयर करें, जो भी उनका तजवीज़ होगा, जो भी प्रपोज़ल होगा NFC के हवाले से, फाइनेंसेस के हवाले से, आइन के हवाले से, वफाकी हुकूमत के, वो अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शेयर किया जाता है तो मैं अपने पाकिस्तान जो हमारा PPP का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है उनके पास लेके जाऊंगा और उस पर वापस उनको जवाब दूंगा। आसान काम है। मेरा ये सवाल था कि सिंध के जो इस वक्त सैकड़ों मुलाजमीन हैं जो सरापा इख्तियार है कि पेंशन रूल्स में जो तरमीम की गई है वापस की जाए। तमाम सरकारी दफातर के मुलाजमीन 3-4 दिन का सरापा इख्तियार हैं और वो मुसलसल एहतजाज किए जा रहे हैं। वो लाखों मुलाजमीन हैं सिंध के, उनका कहना है कि वो पेंशन रूल्स वापस नहीं हुए तो फिर वो बिलावल हाउस के सामने आकर एहतजाज करेंगे। बिलावल हाउस के सामने भले आ जाए। मैं एक्चुअली इस इशू के हवाले से काफ़ी कंसर्न रहा हूँ, इसलिए मैंने तो कोई सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ नहीं सुना, लेकिन ये जो एहतजाज कर रहे हैं इनके मौक़िफ़ देख रहा हूँ और ख़ुद काफ़ी परेशान था कि कैसे हो सकता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो अवाम का हक़, गरीबों का हक़, मेहनत करने वालों का हक़ का दिफा करते आ रहे हैं, कि ये कैसे मुमकिन है कि हम अगर किसी का पेंशन का जो बेनिफिशरी है उनका बेनिफिट 65% था, हम उसको 15% पे कैसे लेके जाएं। तो मैंने एक्चुअली आज ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने से पहले CM साहब से शिकायत किया कि ये क्या हो रहा है। तो CM सिंध का इस पे ने क्लैरिफाई किया है मुझे कि ऐसे कुछ नहीं हुआ है। किसी का शेयर अगर कोई ऐसे फ़ीसद का था, उस फ़ीसद को कम नहीं किया गया है। जो पेंशनर्स हैं उनको ज़िंदगी भर उनको पेंशन्स जैसे पहले था वैसे मिला जाएगा। हम जो एक गुंजाइश है या जो एक लूप होल है जहाँ कभी कभार किसी एक आदमी का पेंशन 120 इयर्स के लिए चलता आ रहा था, ना कि किसी का पूरा ज़िंदगी में, इस तरीके के कुछ कंसर्न्स थे जो कि वज़ीर आला और उनके कैबिनेट ने उनको एड्रेस किया गया। फिर भी मैंने रिक्वेस्ट किया CM सिंध से कि जो एहतजाज कर रहे हैं उनसे इंगेज किया जाए, उनका जो जायज़ एतराज़ात है उनको दूर किया जाए, और जो अगर आपके कोई इंटरवेंशंस है या रिफॉर्म्स है वो भी आप सिंध के अवाम के सामने और ये जो एहतजाज कर रहे हैं इनके सामने रखा जाए। माइक खोलें। पीपल्स पार्टी वज़ीर आज़म साहब से ना सिर्फ मामला उठाते हैं, जद्दोजहद करते हैं। जिस अंदाज़ में आपका वज़ीर आला आपका सूबा को नुमाइंदगी करते हुए, आपके मसाइल का नुमाइंदगी करते हुए जद्दोजहद करता है, कोई और वज़ीर आला ना आज ना कल इतना वफाकी हुकूमत से जद्दोजहद करता आ रहा है। उसका नुकसान हमारे सामने है। मैंने जैसे जिक्र किया 2013 से लेके 18 से लेके 23, मतलब आपका ज़ीरो ना, उस ज़ीरो को ऊपर लेके जाने में, उसमें आपके PSD पे मंसूबे दिलवाने में, आपको ये तारीख़ी प्रोग्राम में सपोर्ट दिलवाने के हवाले से, ये सिर्फ़ मुमकिन इसलिए हुआ कि पीपल्स पार्टी ने नुमाइंदगी की, डट के किया और इतना हिस्सा निकाला। ये तनकीद करना कि ये फिर भी नाकाफ़ी है अपना साइज़ के हवाले से, मुख्तलिफ सूबे के प्रोपोर्शंस के हवाले से, वो अपनी जगह हो भी सकता है। और जो
हम समझते हैं इश्यूज़ रहते हैं, हम मुसलसल वफाकी हुकूमत के साथ उठाते रहते हैं। जहाँ तक PIDCL का इशू है, वो वज़ीर आज़म साहब ने हमसे वादा किया, हमने इन्हीं कंडीशंस पे बजट को सपोर्ट किया कि इस तरीके से ऐसे को काम होगा नहीं। तो मेरा उम्मीद है इसाक डार साहब का हमारे साथ एक्सपीरियंस रहा है इंगेज करने से, और इसाक डार साहब अपना ज़बान पे खड़ा होता है, वो इंश्योर करता है कि जब भी नून लीग ने पीपल्स पार्टी से अगर कोई वादा किया है तो वो मेहनत करके वो वादा पे अमल दरामद करवाता है। तो ये जो आपका PIDCL का शिकायत है, मैं ख़ुद इसाक डार से उठाता हूँ कि ये कैसे कि माली मुश्किलात पर काबू पाने के लिए सैलाब के बाद वफाकी हुकूमत की जानिब से ऐसी कुछ इत्तलात आ रही हैं कि वो मिनी बजट पेश करेगी। सैलाब की जो प्रॉब्लम है, उसका जो खसारा है, माली मुश्किलात है, उसको दूर करने के लिए या उसका मुकाबला करने के लिए हुकूमत कोई मिनी बजट लाना चाह रही है। कौन वैसे ही बड़ी परेशान है, महंगाई में इजाफा है, पीपल्स पार्टी का इस पर क्या मौक़िफ़? अब मेरा इल्म नहीं है कि कोई मिनी बजट आ रहा है। अगर आ रहा होगा तो ज़रूर वफाकी हुकूमत हमसे बात करेंगे, आपके सामने रखेंगे, जब रखते तो उस पर हम तबसरा दे सकेंगे। थैंक यू एवरीबडी, बहुत शुक्रिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा एक इंतहाई अहम इक़दाम है। भारत मखसूस दहशतगर्द ग्रुपों की पुष्ट पनाही कर रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा भारत की तरफ से दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही का मामला उठाया जाना चाहिए। अब तक के लिए इतना ही। हाजिर होते हैं कुछ ही देर में हेडलाइंस के साथ, हमारे साथ रहिएगा। दुरुस्त।